खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, भारत तालिबान के हाथों बुरी तरह पिट चुका है। मोदी 22,000 करोड़ का नुकसान कर बैठा। तालिबान ने कंधार में मौजूद भारतीय कौंसल खाने पर कब्जा करते हुए वहां के अमले को जूतियां मार मार कर वापस भारत भेज दिया, जबकि तालिबान ने भारत के 16 मुलाजमीन हलाक कर डाले। तालिबान के साथ डबल गेम खेलने की कोशिश करने वाली मोदी सरकार बड़ी मुश्किल में फंस गई है। भारतीय मीडिया ने वावीला करना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान ने भारत को अफगानिस्तान से निकाल बाहर किया है। तालिबान ने भारत के खिलाफ डंडा मुहिम शुरू कर दी। क्या आने वाले दिनों में भारत तालिबान से ताल्लुकात बहाल कर पाएगा या फिर अफगानिस्तान में की जाने वाली भारत की खतीर सरमायाकारी डूब चुकी है? आज हम आपको भारत और अफगानिस्तान के माबैन जारी कशीदगी के हवाले से अहम मालूमात फराहम करेंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलते हैं मौजू के असल हिस्से की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, कल तक अफगानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करके पाकिस्तान में तखरीबी कार्रवाइयां करने वाला भारत आज शदीद मुश्किलात का शिकार हो चुका है। अरबों डॉलर की सरमायाकारी के अलावा भारतीय एजेंट्स और उनकी फैमिलियां तालिबान की बंदूकों के निशाने पर हैं। मोदी सरकार ने एक बार फिर से बड़ी गलती करते हुए तालिबान के साथ डबल गेम खेलने की कोशिश की, जिसका खमियाजा अब मोदी समेत पूरे भारत को भुगतना होगा, क्योंकि तालिबान ने वाज़े तौर पर मोदी और उसके हवारियों को पैगाम भेजा है कि अब तुम अपनी खैर मनाओ। भारत से अफगानिस्तान असलहा मुंतकिल किए जाने के इंकिशाफ के बाद तालिबान आग बगोला है और अफगानिस्तान में मौजूद भारतीय बाशिंदों, रा के एजेंटों और सफारती अमले को जान के लाले पड़ चुके हैं। ताजा तरीन इतलात के मुताबिक अफगानिस्तान में अरबों डॉलर्स खर्च करने वाला भारत नई सूरत हाल से परेशान है और भारतीय मीडिया भी बुखला चुका है। भारतीय मीडिया ने एक बार फिर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है और इल्जाम लगाया है कि तालिबान ने अफगान सूबे हरात में भारत की तरफ से तकरीबन 2 अरब डॉलर से बनाए गए सलमा डैम का कंट्रोल संभाल लिया है और 16 डैम मुलाजमीन को भी मार डाला है। अफगान हुकूमत और तालिबान ने हरात डैम पर कब्जे से मुतल्लिक भारतीय मीडिया की खबरों की तरदीद की है और तालिबान जराए का कहना है कि अफगानिस्तान के कौमी और अवामी मुफाद के किसी भी मंसूबे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। भारतीय मीडिया ये प्रोपेगेंडा भी कर रहा है कि तालिबान न सिर्फ गैर मुल्की मंसूबों पर कब्जे कर रहे हैं, बल्कि हुकूमती शख्सियात को भी मार रहे हैं। तालिबान बाजारों और मार्केटों में धमाके कर रहे हैं और अफगान खानदानों को वतन छोड़ने पर मजबूर किया जा रहा है। दूसरी जानिब एक और अहम खबर यह है कि अफगान तालिबान ने कंधार में भारतीय कौंसल खाने पर कब्जा कर लिया है। तालिबान की जानिब से जारी की जाने वाली वीडियो में मुसल्लह तालिबान कौंसल खाने के मुख्तलिफ हिस्सों में जाते दिखाई दे रहे हैं। कंधार पर कब्जे के लिए अफगान सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान में शदीद झड़पें जारी हैं। यही वजह है कि अफगानिस्तान में तालिबान की पेशकदमी के बायस भारत की परेशानी बढ़ चुकी है और भारतीय सिफारतकारों का अफगानिस्तान से इनखिला जारी है, जिसकी भारतीय वजारत खारजा ने तस्दीक भी कर दी है। जराए ने दावा किया है कि भारतीय अमले और मुबैना रा एजेंट्स को निकालने के लिए आए जहाज में अफगान फौज के लिए असला भी लाया गया। भारत की जानिब से एक तरफ तालिबान से मुज़ाकरात, जबकि दूसरी तरफ अफगान फौज को असला देने का सिलसिला भी जारी है, जिस पर तज्जियाकारों ने सवालात उठा दिए हैं। काबुल और कंधार एयरपोर्ट पर भारतीय फिजाइया के C-17 कार्गो तैयारों की तस्वीर भी सामने आ चुकी हैं। काबुल और कंधार एयरपोर्ट पर भारतीय जहाजों से असलहा उतारते हुए भी देखा जा सकता है, जिस पर तालिबान शदीद गम और गुस्से में मुब्तला है। नाज़रीन ग्रामी, इस सारी सूरत हाल पर भारतीय वज़रा की दौड़ें लगी हुई हैं, क्योंकि भारत को 22,000 करोड़ का नुकसान होने जा रहा है। भारत की जानिब से अफगानिस्तान में की जाने वाली तमाम सरमायाकारी डूबने वाली है और भारतीय वज़ीर खारजा इस सिलसिले में खुद दौड़े दौड़े दोहा जा पहुंचे ताकि तालिबान की आला क़यादत से मुलाकात करके मामलात को हल किया जा सके। भारतीय वज़ीर खारजा ने एक हफ्ते में 2 बार तालिबान नुमाइंदों से मुलाकात की। ये अमर दिलचस्पी का बायस है कि जब जयशंकर दोहा आए तो अमरीकी नुमाइंदे खसूसी ज़ल्मे खलीलजाद उनकी मदद के लिए कतर में मौजूद थे। जयशंकर कुछ अरसा पहले भी दोहा गए थे, इसलिए इनका ख्याल था कि भारत दरपेश मुश्किल में तालिबान से राब्ते मजबूत बनाने में कामयाब हो जाएगा। जयशंकर तालिबान रहनुमा मुल्ला बिरादर से मिले। इस मुख्तसर मुलाकात में मुल्ला हैबतुल्लाह और शहाबुद्दीन दिलावर भी शरीक थे।
بھارتی حکام نے افغانستان میں اپنے شہریوں کے تحفظ اور بھارت افغان تعلقات کو گفتگو کے ایجنڈے میں رکھا تھا۔ طالبان کا جواب تھا کہ اگر کوئی بھارتی شہری سفارتی عملے طالبان اور افغانستان کے مفادات کے خلاف کام کرتا پایا گیا تو اسے موقع پر ہی سزا دی جائے گی۔ بھارت 20 سال تک افغانستان میں کئی طرح کے جنگی جرائم میں امریکہ کا مددگار رہا ہے، اور طالبان موقع پر جس طرح کی سزا دیتے ہیں وہ بھارت، امریکہ اور اشرف غنی خوب جانتے ہیں۔ اس لیے جے شنکر چند روز قبل جب ماسکو میں روسی حکام سے ملے تو افغانستان کی صورتحال پر مایوسی ظاہر کی۔ بھارت کو فوری طور پر جس چیز نے تشویش کا شکار کیا وہ اس کے پائلٹس کا معاملہ ہے۔ طالبان زمینی حملوں کا مقابلہ کرتے آئے ہیں، لیکن فضائی صلاحیت نہ ہونے کی وجہ سے انہیں 20 برسوں کے دوران بہت نقصان اٹھانا پڑا۔ ان کے پاس یہ معلومات موجود ہیں کہ طالبان معصوم بچوں اور عام شہریوں پر بمباری کرنے والے کئی پائلٹ بھارتی فضائیہ کے ہیں جنہیں امریکہ استعمال کرتا آیا ہے۔ طالبان نے اب تک برداشت اور تحمل کا مظاہرہ کیا، تاہم پائلٹوں کے متعلق ان کی پالیسی غیر مبہم ہے۔ حالیہ چند دنوں کے دوران 7 یا 8 پائلٹس طالبان نے قتل کیے ہیں، اور ان میں کچھ بھارتی پائلٹس بھی شامل ہیں، اور یہ عمل بھارت کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہے۔ ناظرین گرامی، اب تک بھارت اپنا بہت سارا سفارتی اور جاسوسی عملہ افغانستان سے نکال چکا ہے۔ ان میں زیادہ تر سفارتی کور میں کام کرنے والے انٹیلیجنس کے لوگ تھے۔ یہ لوگ افغانستان میں طالبان کے خلاف لڑائی اور پاکستان میں تخریبی سرگرمیوں میں ملوث رہے ہیں۔ افغانستان میں سفارتکار کے طور پر کام کرنے والے عملے کے ٹویٹ پڑھنے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ بھارت دنیا کے سامنے طالبان کو امن دشمن، تعمیر دشمن اور غیر مہذب بنا کر پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ طالبان کی جیت کے بعد بھارت کے لیے افغانستان کی صورتحال مشکل سے مشکل تر ہوتی جا رہی ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ اور سیکرٹری خارجہ ہر وہ دروازہ کھٹکھٹا رہے ہیں جہاں سے طالبان کا گزر ہوا ہو۔ 2 سال پہلے جب امریکہ کی رضامندی کے بعد پاکستان، روس اور چین نے افغان تنازع کو پرامن طریقے سے طے کرنے کے لیے وسیع تر ڈائلاگ کا سلسلہ شروع کیا تو بھارت نے اس عمل میں گھسنے کی کوشش کی۔ بھارت کو امید تھی کہ اس کا پرانا دوست روس اسے ماسکو میں طالبان کے ساتھ رکھی گئی نشست میں مدعو کرے گا، لیکن اس وقت طالبان صرف امریکہ سے بات کرنے پر رضامند ہوئے۔ طالبان نے درپردہ رابطوں کی بھارتی کوششوں سے بیزاری کا اظہار کیا۔ اس دوران بھارت اشرف غنی حکومت، افغان میڈیا اور امریکی سرپرستی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے افغان، طالبان اور پاکستان کو دہشت گرد کہتا رہا۔ طالبان کے برسر اقتدار آنے سے بھارت افغانستان کی شکل میں ایک اسٹریٹجک اتحادی سے محروم ہو چکا ہے۔ بھارت کی سرمایہ کاری ڈوب رہی ہے۔ طالبان کی کامیابی مقبوضہ کشمیر میں تحریکی آزادی کے لیے چڑھتے ہوئے سورج کا کام دے سکتی ہے، جبکہ یہ بات بھارت سمیت پوری دنیا جانتی ہے کہ طالبان اور پاکستان ایک دوسرے کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں۔ اس لیے پاکستان کو ایک اور دوست ہمسایہ مل سکتا ہے۔ پاکستان کا مغربی بارڈر محفوظ ہو جائے گا۔ یوں سی پیک اور وسط ایشیا تک جانے والے پاکستان اور چینی تجارتی راستے کھل کر مزید وسعت پا سکتے ہیں۔ پیارے ساتھیوں، بھارت کے لیے تصور کرنا سہانے روح ہے کہ وہ ہارے اور فرار ہوتے لشکر کا سپاہی ہے۔ جے شنکر کے پاؤں تلے انگارے سلگ رہے ہیں۔ وہ قطر کے بعد روس گئے، پھر ایک وفد لے کر ایران پہنچے۔ پاکستان اور چین کے سوا سب سے رابطہ کیا جا رہا ہے، اور اب صورتحال یہ ہے کہ تمام ممالک بھارت کو پاکستان سے مدد طلب کرنے کا مشورہ دے رہے ہیں۔ لگتا ہے کہ پانی انہی پلوں کے نیچے سے بہے گا اور بھارت مجبوراً پاکستان کے سامنے ہاتھ پھیلانے پر مجبور ہو جائے گا۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔